अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज आपको मैं एक वीडियो दिखाऊंगा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के बारे में। ताहा इब्न जलील उसने जो उसके ऊपर बातें की है, इस तरह के किरदार के ऊपर के जो काम वो कर रहा है, उसके बारे में कुछ राय दी है, तो वो मैं आपको दिखाऊंगा। ताहा इब्न जलील यूथ क्लब का मेंबर है। काफ़ी सारे लोग इसको जानते हैं, एक मशहूर आदमी है ये। नौजवानों को गाइड करने का काम करते हैं यूथ क्लब वाले, और ये भी उनका मेंबर है। तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। करकरी बातों को तो हर किसी को मजा आता है, ठीक है। मसाले वाली बातों को तो मजा, चस्के के लिए तो आप समझते हैं ये कंटेंट बड़ा अच्छा है। लेकिन असल बात यह है कि तिल का उम्मत उनका खलत रहा माँ का सबत वाला को माँ का सब तुम। और उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह से पूछा जब गया ना कि सहाबा की जंग जमल और मुख्तलिफ के बारे में, उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला ने हमारे हाथों को उस फितने से पाक रखा है, हम अपनी ज़बानों को उसमें इन्वॉल्व नहीं करेंगे। ठीक है, गड़े मुर्दे को उखाड़ना इसे वो शख्स कर सकता है जिसको करंट हालात है कुछ नहीं पता क्या हो रहा है। इसमें ये देखें कि जैसे बता रहे हैं ताहा भाई कि जैसे उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि आप बनु उमय्या के बारे में क्या कहते हैं, कि जैसे अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इख्तिलाफ हुआ था हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, तो उनका जो इख्तिलाफ था उसको मिर्ज़ा बयान करता है और कहता है कि कौन हक पे था, मतलब एक राय कायम करता है, और एक साइड को गलत कहने लग जाता है। तो उसके बारे में बात करने के बारे में उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि हम उन पे क्यों बात करें कि अल्लाह ताला ने हमें उसमें से बचा लिया था, कि हमें वहाँ हमारे हाथ जो है वो उस काम में नहीं मुलव्वस हुए, तो हम अपनी ज़बानें क्यों अब मुलव्वस करें, हम उन पे बात क्यों करें। तो ये उन्होंने अपनी राय बताई कि इस चीज़ के बारे में हमें ये करना चाहिए कि हम खामोश रहें, और ऐसी चीज़ के बारे में खामोश ही रहना बेहतर होता है कि जो चीज़ गुजर चुकी है, और मामलात उन लोगों के थे कि जिनके बारे में हमसे नहीं पूछा जाएगा। और मैं समझता हूँ कि ये फितना और इंतशार फैलाने वाली चीज़ है। और शेख मैंने सारा दिन अगर ये लेक्चर सुन लिया और मैं रात को बैठा हूँ, मेरी कोई तहज्जुद नहीं प्रूव हो जाएगी इससे, मेरा कोई लोगों की मैं इन्फाक बढ़ जाएगा मेरा। ये चीज़ देखें कि कोई इससे ये तो फ़ायदा नहीं होगा कि मिर्ज़ा के कोई लेक्चर इस तरह के सुन के कि जिसमें बता रहा हो कि मेरे मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये किया, जब इख्तिलाफ किया तो अपनी जो राय रखी तो वो गलत थे। तो सारे इख्तिलाफात उनके सुन के जितने इख्तिलाफात थे सहाबा के, वो सुन के, जो कि पहले इतने ज़्यादा बयान नहीं किए जाते थे लेकिन अब ये बयान करने लग गया, तो उनका जवाब भी लोगों को देना पड़ता है। तो सारे ये इख्तिलाफात सुनने के बाद क्या हमें कोई फ़ायदा होगा इस लिहाज से कि अगर हम तहज्जुद पढ़ते हैं, तहज्जुद में और ज़्यादा खुशू खजू आ जाएगा, हम बहुत शौक़ से नमाज़ पढ़ेंगे, कोई इस तरह का फ़ायदा होगा? अगर इस तरह का कोई फ़ायदा होता है फिर तो सही है कि हमें हमारा इखलाक अच्छा हो जाएगा, लोगों से बात करने का तरीका अच्छा हो जाएगा सहाबा के इख्तिलाफात सुनने से। अगर इस तरह का कोई फ़ायदा होता है कि जो हमारे अमल में बेहतरी लेके आए, तो फिर तो सही है, फिर हम उनके इख्तिलाफात बयान करें और फिर सबको बयान करने चाहिए कि अगर फ़ायदा हो। लेकिन अगर फ़ायदा ना हो तो फिर उसका मकसद ही नहीं बनता कि हम उनको बयान करें। क्या बड़ा, यानी मैं तो और मजीद नेगेटिविटी का शिकार हूँ। दूसरी बात ये कि एक वो वाक़या आता है ना, उसकी मुझे सनद का सही इल्म नहीं है लेकिन तारीखी वाक़या है, जिसमें चंगेज़ खान जब चंगेज़ खान ने बगदाद के मुसलमानों पे हमला करना चाहा तो अपने एजेंट्स और अल्फा फोर्स भेजी कि क्या स्पाई करके आओ क्या कर क्या रहे हैं। उन्होंने कहा कि सुबह सारे बैठते हैं बगदाद की जामे मस्जिद में, एक फरीक इधर बैठता है एक इधर बैठता है, दोनों बहस करते हैं कवा हलाल है या हराम है या मकरूह है। सारा दिन बहस करते हैं। अब कहते हैं अब का यहीं से बात शुरू हो गई हमारी, कहते हैं इनका कुछ हिसाब किताब है। तो उन्होंने कहा मारो ऐसी की तैसी भेरो इन सब की, ठीक है शेख। तो ये वो वाक़या जब चंगेज़ खान ने बगदाद पे हमला किया था, मैंने इस तरह पढ़ा हुआ कि हलाकू खान ने शायद किया था। तो जिसने भी किया था तब वाकई ऐसा था कि उन्होंने ये चीज़ देखी कि वहाँ जो लोग थे, वहाँ के उलमा और खलीफा, जैसे अब्बासी खलीफा थे उधर थे, तो वो एक महफिल से जाते थे जिसमें उलमा बैठते थे और मुख्तलिफ चीज़ों पे डिस्कस करते थे। जैसे ये बता रहे हैं कि कवा हलाल है या नहीं, कवा हलाल है या मकरूह है, इस तरह की चीज़, और छोटी छोटी चीज़ें जो हैं उनको डिस्कस करते रहते थे और रोज़ाना यही काम था। तो फिर उनके साथ यही हुआ कि वो उधर से हलाकू खान आया और उसने फतह किया उसको बगदाद को, और बल्कि वहाँ तबाह बर्बाद कर दिया वो सारे बगदाद को।
اور اس نے کھوپڑیوں کے مینار بنائے تھے، ان کو شہید کر کے کہہ سکتے ہیں، قتل کر کے ان کے کھوپڑیوں کے مینار بنائے تھے۔ اور وہ لوگ اس طرح سے تھے کہ وہ عمل میں کسی طرح سے نہیں آ رہے تھے، بس باتوں میں تھے، بحث و مباحثے کرتے تھے لیکن عمل میں نہیں تھے، یعنی کہ کوئی عمل نہیں کر رہے تھے۔ عمل ہوتا ہے میدان عمل میں آتے، جہاد کی طرف آتے اور اپنی نمازیں درست کرتے، مطلب اعمال بہتر کرتے، لیکن اعمال کی طرف نہیں، وہ اس طرف تھے بس بحث و مباحثے میں کہ ہم نے یہ چیز ثابت کرنی ہے، یہ چیز جیسے کہ کوے کے بارے میں کہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ وہ بحثیں ہوتی رہتی تھی ان کی۔ کسی نے کہہ دیا کہ کوا جو ہے وہ اتنا مکروہ نہیں ہے، تو کسی نے کہہ دیا کہ چلو اس پہ بحث کرتے ہیں، تو اس طرح کی چیزیں تھیں ان میں۔ ایک اور جو کرسچینٹی، ابھی کرسچینٹی ختم ہو چکی ہے تقریباً، ٹھیک ہے، جو ابھی کوئی شخص کرسچن جیزس، ناؤز باللہ اپنے شرٹ پہ جیزس از یہ لکھ کے اگر پھیرا ہونا تو کوئی کسی کو جیلسی نہیں ہوگی، یعنی ان کی غیرت، ان کی رولز، ان کا اللہ معاف کرے یہ ورڈ میں ویسے بول دیا لیکن یہ ختم ہو چکا ہے ان میں غیرت۔ کرسچینٹی صرف نام کی رہ گئی ہے، کیوں؟ اب یہ عیسائیوں کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ ان میں اتنی بھی غیرت نہیں رہی کہ کوئی عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کچھ غلط اپنی شرٹ پہ لکھ کے ادھر پھیر رہا ہو نا۔ عیسائیوں کے ملک میں، انگریزوں کے ملک میں ایسے ہے، وہ کسی کو دیکھتے ہی نہیں ہیں، وہ کہتے ہیں جو مرضی کوئی کرے۔ وہ اس وجہ سے کہ وہ اپنے مذہب سے بھی دور ہو چکے ہیں، وہ عیسائی ہیں، وہ عیسائیت سے بھی اتنے دور ہو چکے ہیں کہ انہیں پتہ ہی نہیں کہ کیا چیزیں تھیں۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے وہ بہت زیادہ اختلافات میں پڑے ہوئے تھے، کیتھولک اور دوسرے پروٹیسٹنٹ اور اس طرح کر کے، اور ان کے نا فرقے ہیں، تو وہ سارے فرقے جو ہیں ان کے اختلافات اور سنتے سنتے وہ آخر بیزار ہو چکے ہیں، وہ آخرکار اب اس چیز پہ آ چکے ہیں کہ اب انہیں کسی چیز کی پرواہ نہیں، جو مرضی ہوتا رہے۔ تو اس طرح سے ہوتا ہے کہ لوگوں کو عمل کی طرف راغب کرنا چاہیے، عمل کا بتانا چاہیے کہ اس طرح سے یہ عمل کریں اور اس سے فائدہ ہوگا۔ جیسے کہ صحابہ کے بارے میں بتانا ہے تو ان کا یہ بتائیں کہ کیسے کیسے وہ جہاد کرتے تھے، اور ان کا اسلام کے لیے جو ذوق شوق تھا، وہ کافروں سے لڑائی کرتے تھے، ان کی جنگوں کے بارے میں بتائیں، اور ان کی نمازوں کے بارے میں بتائیں کہ وہ کس طرح نمازیں خشوع خضوع سے پڑھتے تھے، اور ایک دوسرے سے جہاں تک کہ ان کے مقابلے بھی ہوتے تھے کہ میں نے نیکیاں زیادہ کرنی ہیں، اس طرح کی چیزیں بتانے والی ہیں۔ اور جیسے غزوہ بدر کا موقع تھا، وہاں سارے کے سارے 313 لوگ تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، جتنے لوگ تھے وہ کفار کے مقابلے میں غزوہ بدر میں پہلا مارکا تھا یہ اسلام کا کفار کے ساتھ، تو وہ کفار ہزاروں میں تھے، 1000 سے زیادہ تھے، تو وہ ہزاروں میں تھے اور یہ 313 تھے، تو تب انہوں نے پہلی وہ جنگ جو لڑی تھی، تو وہ اس طرح کے واقعات بتانے والے ہیں کہ جس سے ایمان تازہ ہو، اور یہ چیزیں بتانے والی ہیں، اور عمل میں لے کے آنے کی ضرورت ہے کہ لوگ عمل کی طرف آئیں۔ اس چیزوں کا کیا بتانا کہ ان کے یہ اختلافات ہیں، یعنی کہ صحابہ نے بہت سارے اچھے اعمال بھی کیے ہیں، بلکہ زیادہ تر ان کے ہیں ہی اچھے اعمال، تو وہ نہ بتائے جائیں، ان کی سیرت کے بارے میں نہ بتایا جائے۔ جیسے کہ مرزا صاحب دیکھیں زیادہ اختلاف پہ بتاتے رہیں گے کہ فلاں صحابی کا یہ اختلاف تھا، وہ ساری ہسٹری بتاتے رہیں گے، فلاں جنگ ہوئی، جنگ جمل صفین، اور اس میں یہ کردار تھے، اس طرح ہوتا رہا، وہ بتاتے رہیں گے کہ جو مسلمانوں کی آپس میں جنگ تھی وہ جنگیں بتاتے رہیں گے۔ تو کفار کے ساتھ جو جنگیں تھیں، جو کافروں کے ساتھ لڑی گئی تھی، اگر وہ نہ بتائی جائیں تو پھر فائدہ کیا ہے؟ ان کی سیرت کو پڑھنے کا کوئی مقصد ہی نہیں ہوگا کہ صرف ہم ان کے اختلافات دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ ایک غلط وہ نا طریقہ ہے، ایک کنسیپٹ غلط لے کے وہ چلا ہوا کہ صرف وہی چیزیں دیکھنی ہیں۔